वफाकी बजट आज पेश किया जाएगा। फाइनेंस बिल की दस्तावेजात पार्लियामेंट हाउस पहुंचा दी गई। काबीना की बैठक 2:30 बजे लगेगी। कौमी असम्बली इजलास 3 बजे और सेनेट का 5 बजे होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से MQM पाकिस्तान के रहनुमाओं की मुलाकात। वफ़द ने बजट तजावीज़ पेश की। कराची और हैदराबाद के लिए तरक्याती मनसूबों का मुतालबा। मुल्क की सियासी सूरत हाल पर भी गुफ्तगू। क्या महंगा होगा और क्या सस्ता, कितनी तनख्वाह बढ़ेगी, कितना टैक्स कटेगा। माली साल 2026-27 के लिए 17,500 अरब से जायद का वफाकी बजट आज पेश किया जाएगा। टैक्स रेवेन्यू का हदफ 15,267 अरब रुपए मुतवक्के। नॉन टैक्स रेवेन्यू का हदफ 2,767 अरब रुपए रखने की तजवीज़। पेट्रोलियम लेवी के मद में 1,727 अरब रुपए वसूल करने का प्लान। ज़राए के मुताबिक सोलर पैनल्स पर सेल्स टैक्स की शरह 10% से बढ़ाकर 18% करने की तजवीज़ वापस। दरामदी इलेक्ट्रिक गाड़ियों पर सेल्स टैक्स की शरह 25% तक बढ़ाने का इम्कान। तनख्वाहदार तबके को तकरीबन 50 अरब रुपए तक टैक्स रिलीफ देने पर गौर। वफाकी बजट की मंजूरी के लिए काबीना इजलास भी आज तलब। बजट आज दोपहर 3 बजे कौमी असम्बली में पेश किया जाएगा। IMF का जायदाद की खरीदो फरोख्त पर फाइलर के लिए टैक्स में कमी पर इत्तेफाक। बजट में सरकारी मुलाजमिन की तनख्वाहों और पेंशन में 10 से 15% इजाफे का भी इम्कान। मुल्क की बरामदात में इजाफे के लिए बरामदी शोबे के लिए खुसूसी पैकेज का ऐलान किया जाएगा। रिटेलर के लिए नया टैक्स ऑपरेटिंग मॉडल का ऐलान किया जाएगा। वफाकी बजट में तरक्याती कामों के हवाले से हिकमत अमली तब्दील। अगले माली साल में कोई नया तरक्याती मनसूबा शुरू नहीं किया जाएगा। पहले से जारी मनसूबों को मुकम्मल करने पर काम जारी रहेगा। बजट में हुकूमत का अनोखा फॉर्मूला, जिसकी आमदन ज्यादा उसका फायदा भी ज्यादा। हुकूमत का बजट में ज्यादा आमदन वाले अफराद को टैक्स में छूट देने पर गौर। बजट तजावीज़ के मुताबिक माहाना 1,83,000 रुपए तक आमदन रखने वाले अफराद पर किसी किस्म के रिलीफ का इम्कान नहीं, जबकि 1,83,000 रुपए से जायद आमदन वालों के लिए टैक्स की शरह में कमी की तजवीज़। कम आमदन वाले अफराद का कहना है कि नए माली साल के बजट में लगता है हुकूमत की सारी तरजीहात ज्यादा आमदन वाले अफराद हैं। मुश्किल है, बड़ा मुश्किल है। 30-40 हज़ार में तो आजकल कुछ भी होना रहा है। लाखों रुपए तनख्वाह है, उसका भी कुछ नहीं हो रहा है। 30-40 से क्या होता है। वज़ीर आज़म साहब को चाहिए कि आवाम के लिए कुछ करे। वो जो है ना और कुछ तो कर नहीं सकते। सरकारी मुलाजिमों को तनख्वाह बढ़ा रहे। सरकारी मुलाजिमों को पहले से इतना तनख्वाह है। अब किसी जज का आज देखो 8-9 लाख तनख्वाह है। आवाम इधर देखो भूख से मर रहे, खुदकुशी कर रहे, बेरोजगारी की वजह, गुर्बत की वजह से। और वज़ीर आज़म साहब, सदर साहब अपना ये अयाशियों में मसरूफ। PTI का बजट इजलास का बाइकआउट न करने का फैसला। बजट सेशन में भरपूर एहतजाज का ऐलान। PTI पार्लिमानी पार्टी में फैसला किया गया कि पार्लियामेंट के अंदर और बाहर भरपूर एहतजाज किया जाएगा। बैरिस्टर गौहर कहते हैं ये अवाम दोस्त बजट नहीं होगा। पहले ही महंगाई ज्यादा है, अवाम को रिलीफ मिलना चाहिए। वजीर आजम का भी काम है पार्लियामेंट आए, लोगों की बातें सुने और जवाब दें। ये अगर हकीकी जमहूरी हुकूमत होती तो पार्लियामेंट को नजरअंदाज न करती। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की बानी से मुलाकात के इम्कानात बढ़ने लगे। सोहेल आफरीदी की बानी PTI से मुलाकात के मामले में वफाकी हुकूमत और PTI में एक बार फिर राब्ता। मुलाकात के हवाले से अगले चंद घंटों में पेशरफ का इम्कान। PTI क़यादत वज़ीर आला KPK के अहम राब्तों से आगाह है। ईरानी सुप्रीम लीडर ने मुआहदे की मंजूरी दे दी। दस्तखत रवा हफ्ते यूरोप में होने का इम्कान है। अमरीकी सदर का बड़ा दावा। व्हाइट हाउस में गुफ्तगू करते हुए सदर ट्रंप ने कहा कि मुआहदे से मुतालिक दस्तावेजात की तैयारी आखिरी मराहिल में दाखिल हो चुकी है। जैसे ही मुआहदा हतमी शक्ल इख्तियार कर लेगा, अमरीका फौरी तौर पर ईरानी बंदरगाहों पर आयद अपनी पाबंदियां खत्म कर देगा। मजीद कहा, अमन मुआहदे में पाकिस्तान बेहतरीन किरदार अदा कर रहा है। वजीर आजम पाकिस्तान और फील्ड मार्शल अजीम शख्सियत हैं। कौन सा अमन मुआहदा और कौन से दस्तखत? ईरान ने अमरीकी सदर का दावा मुस्तरद कर दिया। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बक़ाई ने मुआहदे पर दस्तखत की तारीख और मकाम से मुतालिक खबरों को क़यास आराई करार दे दिया। का अभी तक किसी मुआहदे को हतमी शक्ल नहीं दी गई। ईरान मुज़ाकरात में अपनी रेड लाइन्स पर समझौता नहीं करेगा। मुज़ाकराती मतन का बड़ा हिस्सा तैयार है, लेकिन अमरीका बार बार अपनी पोजीशन बदलता रहा है। मजीद का कतर और पाकिस्तान सालिसी में फ़ाल किरदार अदा कर रहे हैं। अमरीकी कार्रवाइयों ने जंगबंदी को गैर मौसर बना दिया। इसके खतरनाक नताइज की जिम्मेदारी वाशिंगटन पर आयद होती है। ईरानी वजीर खारजा ने अमरीकी हमलों को अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर और बैनुल अक़वामी क़वानीन की खुली खिलाफ वर्जी करार दिया। अब्बास इराक़ची का यूरोपीय यूनियन की खारजा पॉलिसी की सरबराह का आजा कालास से रब्ता। ईरान की जानिब से उर्दून, बहरीन और कुवैत में अहदाफ पर हमलों के बाद पैदा होने वाली सूरत हाल पर भी बात की।
ایران کے نائب وزیر خارجہ کاظم غریب آبادی نے کہا کہ امریکی حملوں نے جزوی جنگ بندی ختم کر دی، اب تہران اور واشنگٹن مذاکرات بے معنی اور غیر مؤثر ہو گئے، حملوں کے نتائج کی ذمہ داری امریکہ پر ہوگی۔ غلط حکمت عملی واشنگٹن کو دلدل میں پھنسا سکتی ہے، ایرانی اسپیکر باقر قالیباف نے ٹرمپ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، غلط حکمت عملی اور جذباتی فیصلے پورے منظرنامے کو مزید خراب کر سکتے ہیں۔ ایسے فیصلے توانائی کے بنیادی ڈھانچے اور عالمی منڈیوں میں شدید عدم استحکام پیدا کر سکتے ہیں۔ وفاقی آئینی عدالت نے ڈاکٹر عافیہ صدیقی کیس سماعت کے لیے مقرر کر دیا، وزیر اعظم اور کابینہ کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کے خلاف اپیل بھی سماعت کے لیے مقرر۔ چیف جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ 16 جون کو سماعت کر لے گا۔ وزیر اعظم اور کابینہ کے خلاف کارروائی کا فیصلہ وفاقی حکومت نے چیلنج کر رکھا ہے۔ پنکی کیس کے بعد شاہ فہد کیس بھی ایک نئے پینڈورا باکس کی شکل اختیار کرنے لگا۔ شاہ فہد کو اسلام آباد سے گرفتار کر کے درخشاں پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ ملزم آن لائن آئس اور کوکین سپلائی نیٹ ورک کا اہم کردار قرار۔ واٹس ایپ اور سوشل میڈیا کے ذریعے منشیات فروشی کا انکشاف، ڈانس پارٹیوں اور مختلف تقریبات میں منشیات سپلائی کرنے کا الزام، منشیات کی ترسیل کے لیے رائڈرز کا منظم نیٹ ورک استعمال ہونے کا دعویٰ۔ تفتیش کا دائرہ مزید افراد اور سہولت کاروں تک بڑھنے کا امکان۔ کراچی میں سٹی پولیس ساؤتھ زون کا ایکشن، مختلف کارروائیوں میں بیوی کے قتل میں ملوث ملزم سمیت 8 ملزمان گرفتار، اسٹریٹ کرمنلز، منشیات فروش اور جواری شامل، اسلحہ، کرسٹل اور جوئے کی رقم برآمد۔ لاہور سمیت پنجاب کے دیگر شہروں میں آج بھی تیز ہواؤں کے ساتھ بارش کا امکان۔ لاہور میں گزشتہ روز بارش سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا، تیز آندھی اور طوفان سے بجلی کا نظام بری طرح متاثر، مختلف علاقوں میں 300 سے زائد فیڈرز ٹرپ کر گئے۔ کراچی میں شدید گرمی کا راج برقرار، پارہ 38 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان۔ اور مانسہرہ میں بارش سے موسم خوشگوار، کاغان ویلی کے سیاحتی مقام لولو سر اور بابو سر ٹاپ پر برف باری، موسم انتہائی سرد ہو گیا، سیاحوں کی تعداد۔ برطانوی رائل ملٹری اکیڈمی کے تحت پیس اسٹیکنگ مقابلے، پاک آرمی ٹیم کی شاندار کارکردگی، پاکستان ملٹری اکیڈمی ٹیم نے کلین سویپ کر کے تمام بڑے اعزازات اپنے نام کر لیے۔ آئس پیار کے مطابق پاکستانی دستے کی قیادت میجر حیدر گلزار نے کی۔ سالانہ مقابلے میں مختلف ممالک کی 16 فوجی ٹیموں نے شرکت کی۔ ویمنز T20 ورلڈ کپ کا برطانیہ میں آج سے آغاز، ویسٹ انڈیز اور نیدرلینڈز ویمن ٹیموں کا فوٹو سیشن، افتتاحی میچ انگلینڈ اور سری لنکا کے درمیان ہوگا۔ پاکستان ٹیم پہلا میچ بھارت کے خلاف اتوار کو کھیلے گی۔ ہیپی برتھ ڈے جاوید میاں-داد، کرکٹ کے عظیم کھلاڑی 69 برس کے ہو گئے۔ شارجہ میں آخری گیند پر بھارت کے خلاف ان کا چھکا آج بھی شائقین کو یاد ہے۔ جاوید میاں-داد نے اپنے کیریئر کے 233 ایک روزہ میچوں میں 7381 رنز بنائے۔ ٹیسٹ ریکارڈ میں 124 میچ اور 8832 رن شامل۔ جاوید میاں-داد نے 280 رنز کی ایک بڑی اننگز کے علاوہ 23 سنچریز، 43 نصف سنچریاں بھی اسکور کی۔ دنیا کے بلند ترین پولو گراؤنڈ شندور میں روایتی پولو فیسٹیول 2026 کا رنگا رنگ آغاز، گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ فیسٹیول کے پہلے روز روایتی حریف چترال اور گلگت بلتستان کی ٹیموں کے درمیان دلچسپ مقابلہ، شائقین نے دونوں ٹیموں کی شاندار کارکردگی کو بھرپور سراہا۔ فیفا ورلڈ کپ 2026 کا دھماکہ خیز آغاز، میزبان میکسیکو نے جنوبی افریقہ کو 2-0 سے شکست دے دی۔ افتتاحی میچ میں میکسیکو کا جارحانہ کھیل، شاندار برتری۔ فٹ بال ورلڈ کپ کی تاریخ میں پہلی مرتبہ افتتاحی میچ میں 3 ریڈ کارڈ دکھائے گئے۔ ریفری نے جنوبی افریقہ کے 2 اور میکسیکو کے 1 کھلاڑی کو ریڈ کارڈ دکھایا۔ ایونٹ کے دوسرے میچ میں جنوبی کوریا کی جانب سے عمدہ کارکردگی کا مظاہرہ، چیک ریپبلک کو 2-1 سے ہرا دیا۔ فیفا ورلڈ کپ کی میکسیکو میں شاندار افتتاحی تقریب، گلوکاروں کی پرفارمنس نے تقریب میں 4 چاند لگا دیے۔ 48 ٹیمیں پہلی بار عالمی ٹائٹل کے لیے میدان میں۔ ورلڈ کپ کے آغاز سے قبل فیفا عالمی رینکنگ میں ارجنٹینا پھر پہلی پوزیشن پر آ گیا، اسپین دوسرے نمبر پر برقرار، فرانس 2 درجے تنزلی کے بعد تیسرے نمبر پر چلا گیا۔